अस्सलाम वालेकुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। यु'तिल हिकमत मन यशाअ व मन यु'तल हिकम फ़क़द अताअ खैरन कसीरा व मा यज़्ज़करु इल्ला उलुल अलबाब। ये सूरह अल बकरा की आयत नंबर 269 है। मैं चाहूँगा आप इसे पढ़ लीजिए, लेकिन साथ साथ में आगे की 5, 6, 8 आयतें और इसके बाद की 6-7 आयतें, यानी तकरीबन 12 से 15 आयतें हैं। और इसके बीच में 269 नंबर की आयत है, युतिल हिकमत मन यशा, अल्लाह जिसे चाहता है उसे हिकमत देता है। और वमन युतिल हिकम फ़क़द अताअ खैरन कसीरा, और जिसे हिकमत नसीब हुई उसे यकीनन बहुत ही तादाद में खैर नसीब हुआ। क्या बात है कि हिकमत के बारे में अल्लाह ताला ने इतनी बड़ी बात कह दी। इससे पहले हम ये जान लें कि हिकमत कैसे किसे है। कुछ लोग समझते हैं मैथ्स और साइंस में होशियार होने से आदमी हकीम बन जाता है। तो अगर ऐसा होता तो सारे अंबिया किराम डॉक्टर्स और साइंटिस्ट होते। हालांकि वो शख्स मैथ्स और साइंस में हकीम होगा, लेकिन दुनियावी मामलों में भी कभी कभी क्या अक्सर हिकमत की ज़रूरत पड़ती है। और ये हिकमत मदद करती है फ़ैसलों करने में। फ़ैसले करने में हिकमत की ज़रूरत बेइंतहा होती है। और हम अक्सर देखते हैं कि लोग फ़ैसले करने में गलती कर बैठते हैं, क्योंकि इनके पास हिकमत नहीं है। तो यहाँ पे ये आयत ने बताया कि हिकमत किसे कहते हैं। इसके पहले की आयत अगर आप देखोगे तो अल्लाह ताला एक फ़ाइनेंशियल टॉपिक पे बात कर रहा है, और इसकी बाद की आयतों में भी अल्लाह ने फ़ाइनेंशियल टॉपिक्स कंटिन्यू किया है। दोनों के बीच में अल्लाह ने इस आयत को रखी है कि अल्लाह जिसे चाहे हिकमत नसीब करता है। क्या बात है। देखिए, इस आयत के पहले की आयतें पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला ने इसमें सदक़े की फजीलत और किस तरह से अपने सदक़े की हिफाजत करना ये बताया है। उसूल आप उसमें पढ़ लीजिए। मैं चाहूँगा कि आप किताब खोल के पढ़ लें। इसके बाद की आयतों में अल्लाह ने सूदखोरी को हराम बताया और अपना पैसा कहाँ खर्च करना वो बताया। यानी फाइनेंशियल विजडम में, फाइनेंशियल हिकमत में चंद चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी है। नंबर 1 कि आप अल्लाह के रास्ते में खर्च करें, और इसमें 2 किस्म की अखराजात होते हैं। एक, अपने ऊपर खर्च करें, इसे भी अल्लाह के रास्ते में खर्च करना के बराबर है कि आदमी अपने बीवी बच्चों पे खर्च करता है, अपने माँ बाप पे खर्च करता है, इसे भी अपने पे खर्च करने को कहा गया, इसे भी अल्लाह के रास्ते में खर्च करने को कहा गया। और दूसरा कि आदमी दूसरों की ज़रूरत पूरी करने में या दीन के आगे बढ़ने के या दीन के फैलावे में जो अखराजात करता है उसे भी फ़ी सबीलिल्लाह कहा गया। दोनों किस्म के, और दोनों किस्म के खर्चे को अल्लाह ने पसंद किया है कि आदमी अपने हलाल की रोज़ी कमाए और अच्छी जगह पे खर्च करे। और साथ ही साथ अल्लाह ने ये भी कह दिया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, इन्हीं आयतों में, क्या ईमान वालो खर्च करो तैयब में से, यानी जो हलाल का पैसा कमाते हो उसमें से अल्लाह के रास्ते में खर्च करो। लोग समझते हैं कि ब्याज का पैसा बैंक में पड़ा है उसे लेकर गरीबों को दे दो। अल्लाह ने ये नहीं कहा, तैयब खर्च करो, कैपिटल में से अल्लाह के रास्ते में खर्च करो, ब्याज में से नहीं, कैपिटल में से खर्च करो। तैयब, तैयब कहते हैं गुड, हलाल, परमिसिबल, इसको कहते हैं तैयब। तो मालूम पड़ा कि अल्लाह ताला हलाल चीज़ ही कबूल करता है, हराम को लपेट के जहन्नम में डाल देगा। तो हिकमत हमें सिखाती है कैसे फ़ैसले करने। इब्ने अब्बास की तफसीर इस आयत की, इमाम इब्ने कसीर ने इस आयत की तफसीर में इब्ने अब्बास को कोट किया है और कहते हैं इब्ने अब्बास ने इस आयत को समझाया, हिकमत कहते हैं कुरान का फ़हम, कुरान को समझना, कुरान के फ़ैसलों के बारे में उससे सबक लेना, और कुरान की कौन सी आयत मनसूख हुई है और कौन सी आयत पिछले फ़ैसलों को और अपग्रेड करती है, और सारी चीज़ों को हिकमत कहते हैं। यानी कुरान के फ़हम को हिकमत कहते हैं। और हम ये भी जानते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत, इसको भी कुरान ने हिकमत कहा है। इसको भी
قرآن نے حکمت کہا ہے، جیسے وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِکْمَةَ، اور یہ نبی تم کو اللہ کی کتاب سکھاتے ہیں اور حکمت سکھاتے ہیں۔ تو کتاب اور حکمت، کیونکہ ہم تو جانتے ہیں کہ قرآن بھی حکمت ہے، یاسین والقرآن الحکیم، یاسین، بے شک اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قرآن حکمت والی کتاب ہے۔ تو پھر یہاں پہ اللہ نے ایسا کیوں کہا کہ یعلمہم الکتاب والحکمہ، یہ کتاب بھی سکھاتا ہے اور حکمت بھی سکھاتا ہے۔ معلوم ہوا کتاب پہ عمل کرنے کے طریقے کو، جس کو ہم سنت کہتے ہیں، وہ بھی حکمت ہے۔ یعنی جو شخص چاہتا ہے کہ زندگی حکمت سے گزارے، اسے چاہیے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے قریب رہے زیادہ سے زیادہ، اور ان کی سنتوں میں بے شمار سنتیں ہیں، مسنون دعائیں ہیں، ان کی چوائسیز ہے، ان کی پسند ناپسند چیزیں، یہ ساری چیزوں کو حکمت میں شمار کرتے ہیں۔ امام شافعی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی بھی سنت ایسی نہیں ہے جس کا تذکرہ قرآن میں نہ ہو، یعنی قرآن کی کوئی نہ کوئی آیت تو ملے گی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو انڈورس کرتے ہیں۔ معلوم پڑا حکمت ہے نبی کی سنت بھی۔ اور اللہ نے اس آیت کو شروعات کیسے کیا؟ یؤتی الحکمت من یشاء، اللہ جسے چاہتا ہے اسے حکمت دیتا ہے۔ سب کو نصیب نہیں ہوتی حکمت، ڈاکٹرز ہیں، انجینئرز ہیں، ایڈوکیٹس ہیں، بڑے بڑے ترم خان ہیں، لیکن کوئی شرک کرتا ہے، کوئی بدعت کرتا ہے، کوئی فضول خرچی کرتا ہے، کوئی حرام کی کماتا ہے اور حج عمرہ کرتا ہے، کوئی حلال کی کماتا ہے اور فلموں میں اور حرام کاموں میں اڑاتا ہے، سگریٹوں میں، تماکو میں۔ تو یہ حکمت نہیں ہے۔ یؤتی الحکمت من یشاء، اللہ جسے چاہتا ہے اسے حکمت نصیب کرتا ہے۔ دیکھو، اور یہ حکمت جو ہے یہ صرف بادشاہ اور پڑھے لکھے طبقے ان کے لیے نہیں ہے۔ حکمت جو ہے اللہ چاہے تو لقمان جیسے غلام کو بھی حکمت دے دیتا ہے۔ لقمان کو اللہ نے کہا کہ ہم نے لقمان کو حکمت دی، سورہ لقمان، سورت نمبر 31، پوری سورت ان پر نازل ہوئی ان کے نام سے، اور اللہ نے کہا کہ میں نے ان کو حکمت دی۔ تو اللہ چاہے تو غلام کو بھی حکمت دے سکتا ہے۔ یؤتی الحکمت من یشاء، اللہ جسے چاہتا ہے اسے حکمت دیتا ہے۔ اور آج کے زمانے میں فائنینشیل وزڈم اور فائنینشیل حکمت بہت ضروری ہے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر ہماری کمائی غلط جگہ پہ ہو جاتی ہے، چاہے وقت ہو چاہے پیسہ ہو۔ لوگ اخراجات کرنے میں سمجھداری نہیں رکھتے۔ اور عبداللہ ابن مسعود جو اور ایک صحابی ہے جو قرآن کے فہم میں اور قرآن کی تفسیر میں بڑے ماہر مانے جاتے ہیں، ان کا یہ قول ہے کہ آدمی کس سے مشورہ لیتے ہیں یہ بھی حکمت ہے۔ کس سے مشورہ لینا یہ بھی حکمت ہے۔ غلط لوگوں سے مشورہ لیں گے تو ڈوب جائیں گے، جیسے فرعون نے حامان اور قارون سے مشورہ لیا تو ہارون اور موسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے نکلا، خود ڈوب گیا۔ تو غلط لوگوں سے مشورے لینے سے ڈوب جاتا ہے۔ ہم کہتے ہیں نا اس کا پیسہ ڈوب گیا، یہ ڈوب گیا کیا ہے؟ برباد ہو گیا۔ فرعون ڈوب گیا، برباد ہو گیا۔ اسی طریقے سے آپ اگر غلط لوگوں سے مشورہ کریں گے پیسوں کے بارے میں، انویسٹمنٹ کے بارے میں اور تجارت کے بارے میں، تو آپ کو لوگ ایسے ملیں گے جن کی باتیں بڑی میٹھی ہوگی اور آپ کو لالچ آئے گی کہ میں کروڑ پتی بن جاؤں، ابجو پتی بن جاؤں، تو آپ اپنے پیسے گوا دیں گے، ڈبا دیں گے۔ تو اپنا پیسہ ڈباؤ مت، شریعت کے متعلق آپ پیسہ لگائے۔ اسی لیے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اپنا پیسہ لوگوں کے حوالے مت کر دیا کرو، یہاں انویسٹ کر دیا، وہاں انویسٹ کر دیا، بیٹھے ہیں آرام سے پیسہ کمانے۔ ایسا نہیں ہوتا، بیٹھے بیٹھے پیسے کمانے کی لالچ مت کرو کہ میں بیٹھے بیٹھے پیسے آؤ، تھوڑے بہت آ جاوے ٹھیک ہے، لیکن محنت تو کرنی چاہیے۔ تو حکمت اللہ تعالیٰ ہمیں نصیب کرے، آپ کو بھی نصیب کرے، اور حکمت کے بارے میں باتیں دلچسپ، فائنانشل حکمت، کاروبار، سیلز، ان چیزوں کی دلچسپ باتیں لے کر میں پھر آپ کی خدمت پہ حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔